जय श्री राम गाइज़, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। तो गाइज़, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के चैनल का वीडियो लेकर के आ गया हूं मैं। इनके चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में आपको मज़हब की और जानकारी मिलेगी, तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, सोशल मीडिया पर फॉलो कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो हज़रत इब्राहीम का दावत हक़ का हम जो है वीडियो देख रहे थे, उलमा वर्सेस डॉक्ट्रिन ऑफ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो इसका पहला पार्ट मैं कर चुका हूँ, आई बटन में लिंक दे दूँगा, जा कर के देखें, उसके बाद ही यहाँ पर आएँ, क्योंकि फिर समझ में नहीं आएगी वीडियो बीच से अगर आप देखेंगे। तो पहला पार्ट देख लें, फिर अब इसका हम सेकंड पार्ट जो है स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये अच्छे बाज की मिसाल। तीसरा मॉड जिक्र हुआ था, वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, और मुजादला करो इनके साथ अहसन तरीके के साथ। मुजादला यानी तुर्की ब तुर्की गुफ्तगू, डिबेट। वो बात करें उसी लेवल का उन्हें इल्जामी जवाब, जिसे मैं फक्की कहता हूं, एंटी वैनम कहता हूं, लेकिन वो भी बिल्लती हिया अहसन, अहसन अंदाज में होनी चाहिए, उसमें गाली गलोच ना हो। लेकिन ये नेचुरल चीज है, जब मुजादला होगा ना, आप गाली ना भी निकालें, अगले को गाली लगनी है, क्योंकि मुजादला हो रहा है ना। ये मुजादला हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी किया। देखें, मैंने ये तीनों मॉड में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रोल मॉडल के तौर पर पेश किया, क्योंकि ये जो रुकू का आगाज ही अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से किया था। इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन क़ानितन लिल्लाहि हनीफा। तो मैंने जरूरी समझा कि हजरत इब्राहीम जो हमारे लिए रोल मॉडल है, उन्हीं की जिंदगी से वो मिसालें पेश की जाएं जो कुरान में आई हैं। अब ये जो मुजादले की मिसाल है ना, ये तो कमाल की मिसाल है। वो है सूरतुल अंबिया के अंदर, बड़ा मशहूर वाक़या है, वो भी कमाल का वाक़या है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, जब उनकी कौम एक सालाना मेले के ऊपर गई हुई थी, पीछे से उन्होंने एक कुल्हाड़ा लेकर बुत खाने में घुस गए और सारे बुत तोड़ दिए। और जो सबसे बड़ा बुत था, उसके कंधे के ऊपर जाकर कुल्हाड़ा रख दिया। ये मुजादला करने लगे हैं। इसमें हिकमत भी शामिल है, इसमें अच्छा वाज भी शामिल है और मुजादला भी शामिल है। वो मुजादला होगा, जाहिर है, जब आपने बुजुर्गाने दीन ही उनके ज़बह कर दिए हैं तो मुजादला तो होना था। जब वो वापस आए, उन्होंने देखा कि सारे बुत टूटे पड़े हुए हैं, तो बड़े परेशान हुए, मीटिंग कॉल की और उन्होंने कहा कि जिसने भी हमारे बुतों के साथ ये किया है बड़ा जालिम है। भाई, बुत तो तुम्हारी हिफाजत करने के लिए थे, तुम्हारे झूठे माबूद थे, वो बेचारे अपनी भी हिफाजत नहीं कर सके। इस तरफ उनका ध्यान खुद नहीं गया। तो जब उन्होंने मीटिंग की ना, तो उसमें फिर बात सामने आई, क़ालू समिअना फ़तन यज़कुरुहुम युक़ालू लहू इब्राहीम। उन्होंने कहा कि हम कुछ अरसे से सुन रहे थे कि एक नौजवान लड़का है यहां पे जो बुराई के साथ इन बुतों का जिक्र करता था। बुराई ये नहीं है कि वो मतलब कोई गालियां निकालता था, वो यही कहता था कि ये बुत किसी को क्या नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्या नफा दे सकते हैं। क़ालू फ़अतू बिही अला अयुनिन नास। तो उन्होंने फिर मशवरा करके कहा कि लोगों के सामने से पेश करो, लअल्लहुम यशहदून, ताकि वो गवाही दें इस बात की कि वाकई यही वो बंदा है। और जाहिर है वो मान लेगा तो फिर लोगों को पता चल जाएगा, फिर हम इसके ऊपर कोई मुकदमा कायम करेंगे। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। क़ालू अअंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम। तो उन्होंने कहा कि ए इब्राहीम, क्या तूने हमारे माबूदों के साथ ये सलूक किया, ये सारे मज़ारात तुमने गिराए हैं आज के दौर में, ये सारे बुजुर्गाने दीन, उनके साथ ये सलूक तुमने किया? क़ाल बल फ़अलहू कबीरुहुम हाज़ा। तो उन्होंने कहा बल्कि ये तो इनके इस बड़े ने किया होगा। कुल्हाड़ी रख देना उस पे। बड़े बुत का लफ्ज इस्तेमाल किया, बड़े का, और ये तौरिया था, ये झूठ नहीं था, ये ज़ू मानी जुमला था जिसके दो मानी बनते हैं।
کہ ان کے بڑے نے کیا، یعنی ایسا جو طاقت میں ان سے بڑا ہے، یعنی کہ میں ڈائریکٹ اپنا نام نہیں لیا، اور انہیں یہ میسج کنوے کرنے کی کوشش کی کہ یہ بڑے بت نے کیا کیونکہ کلاڑا اس کے کندھے کے اوپر رکھا ہوا تھا، تاکہ یہ سوچیں، کیونکہ اس کے شروع میں ہے کہ وہ توڑنے کے بعد انہوں نے کلاڑا رکھا بڑے بت کے اوپر تاکہ یہ سوچیں، کیونکہ پورا پلان تھا نا مجادلہ کرنے کا۔ ہاں تو بھائی اس کے آگے کا جو ہے سٹوری تو مجھے کو پتہ ہے یہ والی، کہ انہیں جو ہے کہ آگ میں جھونکنے کے لیے پلاننگ کری گئی تھی پوری، اور آگ میں انہیں ڈال بھی دیا گیا تھا۔ وہ کون سا سسٹم ہوتا ہے کہ ایسے کر کے اب ایک اس میں ان کو بٹھایا گیا اور پھر کھٹ کر کے پھینکا گیا انہیں آگ میں، ٹھیک ہے، تو پھر وہ آگ سے بھی بچ کے آ گئے۔ تو یہ والی چیز بات میں جانتا ہوں، اور جو ہے کہ انہوں نے بتوں کو جو ہے کہ توڑ دیا تھا، اور لکڑی جو تھی جس سے توڑا کلہاڑی سے، وہ انہوں نے بڑے والے بت کے ہاتھ میں رکھ دی تھی۔ تو ان بت کو تو جو ہے کہ جنہوں نے توڑا وہ تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، بت پرستی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، بٹ چلو خیر ہمارا تو کانسیپٹ خیر الگ ہی ہے، ہمارے تو خیر سیدھے سیدھے بھگوان آئے تھے، ہم تو بھگوان کی ہی مورتی بناتے ہیں، کسی انسان کی مورتی کی پوجا ہم نہیں کرتے، ہم تو سیدھے بھگوان کی مورتی کی ہی پوجا کرتے ہیں، تو ہمارا تو کانسیپٹ الگ ہے۔ خیر باقی جو آپ کے ادھر ہوئے ہیں سعودی عربیہ سائڈ جو بت ہوئے ہیں، وہ تو گاڈ، وہ تو انسان ہی رہے ہوں گے کوئی ایسے ہی، کیونکہ گاڈ تو صرف لارڈ کرشنا ہی ہیں، ان کے علاوہ تو کوئی گاڈ ہے نہیں، ٹھیک ہے، تو جو ہے کہ اس لیے پھر بھارت میں کس کی ہمت ہے مورتیاں توڑنے کی؟ بھارت میں مطلب بنگلہ دیش میں آپ دیکھتے ہیں، بنگلہ دیش میں بھی توڑی جا رہی ہیں بنگلہ دیش میں، ٹھیک ہے، کیونکہ بنگلہ دیش میں ایک اسلامک کنٹری ہے، تو وہاں پر تو بالکل جائز ہے مورتیوں کو توڑنا، حالانکہ بت کو توڑنا جائز ہے، لیکن چلو مورتیوں بھی توڑ رہے ہیں وہ کوئی بات نہیں، اور جہاں جہاں اسلامک کنٹری ہے ہر جگہ ٹوٹ رہی ہیں، کوئی دقت نہیں ہے۔ باقی سعودی اور یو اے ای میں تو مندر بن رہا ہے، بھگوان رام کی مورتی وہاں پر جو ہے پران پرتشٹھا کی گئی ہے، مندر بنایا اتنا بھویہ ہے نا، تو وہاں پر تو اپنا سناتن دھرم چھا رہا ہے عرب میں۔ باقی بھارت، رہی بات بھارت کی، تو بھارت میں تو شاسن سناتنیوں کا ہی ہے، اور یہاں پر تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کچھ ایسا کرنے کی بھی، کیونکہ یہاں پہ تو آپ مورتی کو کھنڈت کریں گے اس سے پہلے ہی آپ ہی کھنڈت ہو جائیں گے۔ یہاں پہ گورنمنٹ جو ہے، گورنمنٹ میں جو اس ٹائم ہے وہ ہیں سچے سناتنی، گھور سناتنی، لا اینڈ آرڈرس کو ہاتھ میں لیں گے یا پھر ایسا کچھ بھی کریں گے تو بلڈوزر تو ہے ہی، پھر یہاں تو بلڈوزر چلتا ہے بھائی، سیدھے آپ بھی جائیں گے، آپ کا گھر بھی جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہاں تو کوئی کر ہی نہیں سکتا مورتی کے ساتھ کچھ بھی ایسی حرکت، ٹھیک ہے۔ ہم تو خیر ہمارے تو مورتی کا کانسیپٹ ہی الگ ہے، ہماری تو مورتی ہی بھگوان ہے، ٹھیک ہے، وہ تو کوئی انسان کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے پروفٹ آف اٹ کا ہمارے یہاں، ہمارا تو سیدھا بھگوان کا کانسیپٹ ہے، تو بڑھیا ہے۔ باقی ابھی تو دیوالی آنے والی ہے، اور بھویہ اتسو کریں گے ہم تو خوب، جو ہے کہ ڈھول نگاڑوں کے ساتھ مورتی پوجا کریں گے ماں لکشمی اور بھگوان گنیش کی، ٹھیک ہے۔